बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं और अब थोड़ा सा मज़ीद इंतज़ार, लेकिन इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ और अटक जेल जो है उसे खुदा हाफिज करने का वक्त आ चुका है। इस हवाले से इमरान खान की सुनी गई है और इस सब में किस तरह से इत्तफाक किया गया है इमरान खान के मौक़िफ़ से उस लेवल पर, उस सतह पर जहां से रिलीफ की उम्मीद नहीं है। इस सब में इमरान खान साहब की 3 ऐसी दरखास्तें जिन्होंने पूरे का पूरा मंजरनामा बदल दिया और ऊपर से शेर अफजल मरवत साहब के जो दलाइल हैं उन्होंने भी टेबल्स को टर्न कर दिया है। अब अगर कोई मुआवजा हो या फिर पाकिस्तान में इस तरह की चीजें हो जाती हैं, वही इस सब को रिवर्स कर सकती हैं, वरना अटक जेल को खुदा हाफिज कहने का वक्त इमरान खान साहब के लिए आ चुका है। और इस सब में अब बहुत सी और चीजें भी हो रही हैं। निजाम खुद को एक्सपोज करता जा रहा है, फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है और बौखलाहट बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। और इस बौखलाहट में निजाम बहुत सी ऐसी गलतियां कर रहा है, क्योंकि देखें, आप खुलकर खेलते हैं, मौत से पहले, इससे पहले भी खुलकर खेलते रहे, लेकिन इस तरह से इतना खुलकर भी शायद ही कोई खेला हो कि निजाम पूरे का पूरा नंगा हो जाए। और अब वही हुआ है और अब आवाजें उठ रही हैं और निजाम पर सवालात उठना शुरू हो चुके हैं। ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपसे ये दरखास्त होगी कि वीडियो को लाइक जरूर कर लें। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो बेहतर समझें, मुनासिब समझें, तो वो चैनल को सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका दे सकते हैं। अब नाज़रीन इकराम, अगर डेवलपमेंट्स को देखा जाए तो एक जानिब तो तमाम तर निगाहें ऑलरेडी सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी पर हैं और सदर आरिफ अलवी साहब जो है उनकी तरफ से इलेक्शन की डेट कल हुकूमत ने अपनी हिफाजती इक़दामात करने भी शुरू कर दिए। जब सदर से निगरान वज़ीर क़ानून ने मुलाकात की और उसके बाद निगरान वज़ीर क़ानून ने जाकर अनवारुल हक काकड़ साहब को क्या बताया कि उसके बाद एक इजलास हुआ और फिर निगरान वज़ीर आज़म ने भी ये बात कह दी कि जी इलेक्शन की डेट देना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, इसमें कोई इबहाम नहीं होना चाहिए। यानी इस सब के अंदर ये क्लियर मैसेज सदर को कम्युनिकेट किया गया कि आप डेट दे भी दें तो मामला उसी तरह का रहेगा जिस तरह इससे पहले पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के हवाले से था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सदर मुमलिकत के हवाले से पहले एक करारदाद पास कर चुकी है। फिर कल उमर अयूब ने, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने सदर मुमलिकत को खत भी लिखा और सदर को अब वो कटहरे में लाकर खड़ा कर रहे हैं कि आपका हक जो बनता है, आपका काम जो बनता है, आप वो करें। आपकी ये कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है, ये सिर्फ आपका राइट नहीं है कि आप इलेक्शन की डेट दें, ये सिर्फ आपका हक या इस्तेहकाक नहीं है, ये आपकी आईनी ड्यूटी भी है और आपने आइन को प्रोटेक्ट करना है। जो आपको काम दिया गया वो काम आपने करना है और ये अगर आपने ना किया तो आपको फिर उसी तरीके से याद रखा जाएगा। अब यहां पर सवाल ये भी उठ रहा है कि सदर मुमलिकत क्या इलेक्शन की डेट देंगे या नहीं। कल तक ये बात कंफर्म थी कि सदर मुमलिकत इलेक्शन की डेट दे रहे हैं। उसके बाद वजीर आजम ऑफिस में बहुत कुछ हुआ, उसके बाद शायद वो हेजिटेंट हैं अभी तक, या वो आज भी दे सकते हैं। ये चीजें भी सामने आ रही हैं। लेकिन एक चीज वाज़ेह है कि सदर मुमलिकत के इलेक्शन की डेट देने के फैसले पर क्या अमल दरामद होगा, ये चीज एक आप अपने ज़हन नशीन कर लें कि अमल दरामद नहीं होना, लेकिन रिकॉर्ड की दुरुस्ती बहुत जरूरी है। क्या चीफ जस्टिस के फैसले पर अमल दरामद हुआ? नहीं, लेकिन किसी अदालती फैसले में यह बात नहीं लिखी गई कि 90 दिन से इंतखाबात आगे जा सकते हैं। अब इस सब में समझ नहीं आ रही कि ये पार्टियां खड़ी कहां पर हैं। आप देखें कि पीपल्स पार्टी तो इस वक्त इतनी कंफ्यूज्ड है कि उन्हें समझ नहीं आ रही। जरदारी साहब कहते हैं कि जी इलेक्शन आइन के मुताबिक हल्का बंदियों के बाद हमें इलेक्शन कमीशन पर एतमाद है। बिलावल कहते हैं इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए। मैं जरदारी साहब की घर में दिए गए ऑर्डर्स का पाबंद हूं। पार्टी की मरकजी मजलिस आमला ने 90 दिन में इंतखाबात का फैसला किया है। जरदारी साहब के बयान की वजाहत वही करें, वो जाने, उनका बयान जाने। मेरा बयान वही है जो पार्टी का बयान है और पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का बयान है। यानी अंदर इनके अभी भी कंफ्यूजन है। और अब जाहिर बात है पीपल्स पार्टी इसलिए भी कंफ्यूज्ड है क्योंकि पीपल्स पार्टी को पता है कि लाडली जमात का जो टाइटल है वो अगले कुछ सालों के लिए नून लीग ले उड़ी है और उनकी बिडिंग जो है वो सक्सेसफुल थी। वो ये टेंडर जो है वो उन्हें मिल चुका है और वो अब इस स्टेटस को एंजॉय करेंगे। लेकिन यहाँ पर दिलचस्प बात ये हुई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने कहा है कि अबूरी सदर, अब ये नया लफ्ज कल से इजाद हुआ है, उससे पहले नहीं हुआ था 2 दिन, लेकिन कल से इजाद हुआ है अबूरी सदर। और ये कह रहे
رہے ہیں کہ جی عبوری صدر عارف علوی الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار نہیں رکھتے، اور اس سب کے اندر الگ الگ موقف رکھنے والی نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے الیکشن کی ڈیٹ پر وہ یک زبان ہوئی ہیں، اور اس سب میں پروگرام میں خرم دستگیر اور قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ صدر کی تاریخ دینے سے ملک مزید بحران کا شکار ہوگا، اور اس سب کے اندر یہ ظاہری بات ہے ایک موقف رکھ رہے ہیں کس کی خوشنودی کے لیے؟ پیپلز پارٹی سے زیادہ اس وقت نیریٹو کی جنگ میں کنفیوزڈ سیاسی جماعت کوئی نہیں ہے۔ نون لیگ ان سے بہتر جا رہی ہے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ہم نے پالش کرنی ہے، پالش ہی ہمارا سب کچھ ہے، پالش کے بغیر ہمارا کوئی گزارا نہیں ہے، اور یہ برش اور پالش ہم نے کبھی اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دینا۔ پیپلز پارٹی کو اس میں پتا نہیں ہے، لیکن نون لیگ جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ نگران حکومت بہت زیادہ دعوے کرتی ہے کہ وہ ان بائسڈ ہے، نگران حکومت کے بلند بانگ دعوے بھی ہوتے ہیں، لیکن اس سب میں نگران حکومت کے آپ اس لیٹسٹ سٹیپ کو اگر دیکھیں تو آپ کو کچھ چیزوں پر شک ہوتا ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری اور نواز شریف کے بہت زیادہ قریب رہنے والے اور گزشتہ حکومت میں بھی اہم ترین فیصلہ سازی کرنے والے جو ہیں سابق بیوروکریٹ فواد حسن فواد کو وفاقی کابینہ میں شامل کر لیا گیا ہے، اور انہیں نگران کابینہ کے اندر وفاقی وزیر اس وقت مقرر کر دیا گیا ہے۔ صدر مملکت عارف علوی نے نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کی ایڈوائس پر فواد حسن فواد کی تقرری کی منظوری دی، اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر چیز سامنے آ رہی ہے۔ فواد حسن فواد نے کہا ہے کہ جی مجھے کسی محکمے کا چارج نہیں دیا گیا، میں کل وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کروں گا، مجھے جو بھی ذمہ داری ملے گی ایمانداری اور محنت سے پوری کرنے کی کوشش کروں گا۔ اور اس سب کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کیا معاملہ ہے اس ملک کے اندر، کس طرح کے معاملات ہیں، اور نواز شریف صاحب اور نون لیگ کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نواز شریف کی ٹیم وزیر اعظم ہاؤس پہنچ چکی ہے، نواز شریف کا برین وزیر اعظم ہاؤس پہنچ چکا ہے، اور اس میں حقیقت بھی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اور یہ بہت سے سوالات کھڑے کرتے ہیں، اور اتنی کیا مجبوری، ایسی کیا مجبوری؟ اب یہ مجبوریاں کل کو پتہ چلیں گی تو پتہ چلے گا کہ ایسی کیا مجبوریاں تھیں کہ یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا تھا، اور نظام اس طرح سے اتنا زیادہ لیٹ رہا تھا۔ اچھا، اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سائفر کیس جو ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بالآخر سماعت ہوئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی 3 بہت زیادہ ڈیسائسو اور بہت زیادہ فیصلہ کن درخواستیں۔ ایک یہ کہ سائفر کیس کی سماعت جو ہے وہ اٹک جیل جو ہے اس کے اندر نہیں ہو سکتی۔ دوسرا، جو جج ابو الحسنات ذوالقرنین ہیں وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ہیں، انہیں سائفر کیس کا قلمدان دیا گیا ہے، اور انہیں جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی عدالت ہے اس کا ایک اضافی چارج دیا گیا ہے 2024 کے دسمبر تک، اور اس کے اوپر بات ہوئی، اور اس سب میں یہ تعیناتی درست ہے یا نہیں، اور اس سب میں عمران خان کی اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی، یہ 3 وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر آج عدالت کے اندر بہت کچھ ہوا اور بہت سے معاملات چلے، اور اس سب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فیصلے محفوظ کیے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے سائفر کیس کی اٹک جیل میں سماعت کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت کی، جس سلسلے میں عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت اور حکومت کی طرف سے ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ 30 اگست کو سائفر کیس کی سماعت کے لیے عدالت اٹک جیل منتقل کی گئی، یہ نوٹیفیکیشن وزارت قانون نے کیا اور اسی کا ہی اختیار تھا۔ وزارت قانون نے NOC جاری کیا کہ وینیو تبدیلی پر کوئی اعتراض نہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے موقع پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے کہا کہ جیل ٹرائل کوئی ایسی چیز نہیں جو نہ ہوتی ہو، جیل ٹرائل کا طریقہ کار کیا ہوگا اس متعلق بتائیں، جس پر پروسیکیوٹر نے عدالت سے کہا کہ سائفر کیس کا بھی ٹرائل نہیں ہو رہا۔ وزارت قانون نے قانون کے مطابق عدالت منتقلی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا، لیکن اس سب کے اوپر چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل شیر افضل مروت نے کہا کہ وزارت قانون کا نوٹیفیکیشن بدنیتی کی بنیاد پر جاری کیا گیا، درخواست غیر مؤثر نہیں ہوئی، عدالت نے طے کرنا ہے کہ نوٹیفیکیشن درست تھا یا نہیں۔ کسی کے پاس جواب ہے کہ سزا معطل ہونے کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی قید کیوں ہے؟ ٹرائل کورٹ کے جج NOC پر اٹک جیل کیوں چلے گئے؟ فاضل جج نے اپنا دماغ استعمال ہی نہیں کیا اور چلے گئے۔ کل لانڈی جیل کا NOC آ جائے گا تو جج صاحب لانڈی جیل چلے جائیں گے، بڑا ویلڈ سوال ہے۔ اور ایک اور چیز یہ ہے کہ قانون کے مطابق اسلام آباد ایک صوبے کا سٹیٹس رکھتا ہے، اور کسی صوبے کا کیس کسی دوسرے صوبے میں یعنی کہ پنجاب میں منتقل نہیں کیا جا سکتا، وہاں پر اس کی سماعت نہیں ہو سکتی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس کی سماعت اٹک جیل میں کرنے کے وزارت قانون کے نوٹیفیکیشن کے خلاف فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا، اور جسٹس صاحب ویسے فیصلے محفوظ ہی کرتے ہیں، اور یہ محفوظ ہی رہے فیصلہ کیونکہ جج صاحب نے اتفاق کیا پی ٹی آئی کے اور عمران خان کے موقف سے۔ اس موقع پر چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے استدعا کی کہ ہماری ایک اور درخواست پر فیصلہ محفوظ ہے، ہماری استدعا ہے کہ محفوظ فیصلہ سنایا جائے، فیصلوں میں تاخیر کی وجہ سے ہم مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ میں اس پر بھی آرڈر پاس کر دوں گا۔ اور اس وقت ٹوٹل جو 3 چیزیں ہیں، ایک جو فیصلہ
फैसले इस वक्त महफूज हैं और जो सुनाए जाने हैं। अच्छा, इसमें जस्टिस आमिर फारूक साहब ने सजा भी तो मुअत्तल कर ही दी थी, लेकिन इसमें कहा यह जाता है कि वही जो मुहावरा है कि अगर आप किसी को खाना खाने से रोक नहीं सकते तो उसका खाना ठंडा कर दें, उसमें कोई प्रॉब्लम्स और हर्डल्स क्रिएट कर दें। अब कहा यह जा रहा है कि एक 3 चीजों के ऊपर अभी तक हुक्मनामा अभी तक नहीं आया, और ये हुक्मनामा आ जाता है या कल आता है, आना है, क्योंकि अब इन्होंने कह दिया मैं फैसला सुना दूंगा। एक ये कि साइफर केस की समाअत कल दोबारा जेल में होगी या नहीं। अब कल दोबारा समाअत है, और क्या दोबारा ये समाअत जो है जेल में ही होगी, जज साहब उठ के जाएंगे जेल के अंदर, ये केस सुन के आएंगे। और इसमें यह भी बात हुई कि हाई प्रोफाइल क्रिमिनल जो होते हैं उनके केस अदालतों के बजाय जेलों में सुने जाते हैं। तो सवाल हुआ कि क्या साबिक वजीर आजम जो है वो एक हाई प्रोफाइल क्रिमिनल है, हार्डकोर क्रिमिनल है, ये सवाल भी है। और इसके साथ ये सवाल भी आम है कि दूसरे सूबे में टेक्निकल एक बहुत बड़ा नुक्ता, दूसरा ये कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज की तैनाती दुरुस्त है या फिर ये तैनाती गलत है। यानी जज अबुल जुल्करनैन साहब जो हैं, जो इमरान खान साहब की जमानत की दरखास्त सुनने के बजाय छुट्टी पर चले गए, क्या उनकी तैनाती दुरुस्त है या नहीं। और इमरान खान की अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिली होगी या नहीं, ये चीज भी नाज़रीन किराम अदालत के अंदर गई है, और अदालत के अंदर ये नुक्ता जो है ये भी डिस्कस हुआ है। और जारी बात है कि इसके बाद अब इन तीनों चीजों के ऊपर फैसला जो है, उम्मीद यही है, और आईन और कानून और दलाइल के मुताबिक भी, आज जिस तरह से प्रोसिक्यूटर के पास कोई जवाब नहीं था और सारे का सारा जो दलाइल की गेम थी वो पीटीआई के हाथ में थी, क्योंकि हक और इंसाफ और कानून के मुताबिक जो पीटीआई का मौकफ है वो दुरुस्त है। तो इस सब में अब देखना यह है कि क्या ये फैसला लटकता रहता है, क्योंकि देखें वकील का भी यही मौकफ है कि आप फैसला तो सुनाए ना, आप हमारे खिलाफ ही फैसला दें ताकि हम ऊपर वाली अदालत में लेके जाए। बीच में ये महफूज वाला काम जो है, फैसला महफूज जो है, वो हमें लटका के रखता है, और हमारे लिए फिर इससे मुश्किलात मजीद पैदा होती हैं। तो ये अभी तक की समाअत का अहवाल है, आपको इंशाल्लाह मजीद भी अपडेटेड रखेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह नेकीमान, पाकिस्तान जिंदाबाद।